अस्सलाम वालेकुम रीडर्स। उम्मीद करती हूँ कि सब रीडर्स ठीक होंगे और उम्मीद ये भी करती हूँ कि आपको मेरे नॉवेल्स पसंद आ रहे होंगे। क्योंकि ये मैंने न्यूज़ चैनल क्रिएट किया है तो आपकी सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। तो काइंडली मुझे ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा और मेरे नॉवल को एंजॉय करने के बाद कमेंट बॉक्स में अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा। आपको किस किस्म के नॉवल चाहिए ये भी ज़रूर बताइएगा। अगर आपको नॉवेल्स पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। टाइम को ज़ाया किए बिना अपने नॉवल की तरफ चलते हैं और इसको रीड करना स्टार्ट करते हैं। आज है पार्ट 3, हसारे मोहब्बत। तुम्हारे माथे पर क्यों इतने पसीने आ रहे हैं, जैसे कोई जंग लड़के आई हो। आयत अज़ा के कमरे में आकर जैसे ही बैठी तो अज़ा ने पूछा। बस कुछ ऐसा ही समझ लो, पता नहीं अपनी बहनों से कैसे प्यार से बोल लेते हैं। मुझे तो देखते ही ऐसे जैसे कच्चा जब आ जाएंगे। आयत पहली बार ऊंची जबकि बाकी भड़बड़ाने वाले अंदाज में बोली। कौन कच्चा जब आ जाएगा, समझ नहीं आई। महरम जो कमरे में आती थी इसकी बात सुनकर हैरान हो गई। नहीं नहीं, कोई नहीं। आयत महरम की बात सुनकर घबरा सी गई। अच्छा, नीचे भाई से क्या बात हो रही थी तुम्हारी? मेरे कमरे में निकलते निकलते नजर पड़ी थी। महरम किताबें पकड़ते हुए मसरूफ से अंदाज में बोली, जबकि अज़ा ने भी अपनी तवज्जो आयत के ऊपर मबजूल करवाई। जी, वो हालचाल पूछ रहे थे, कह रहे थे कि इतने दिनों के बाद आई हो। आयत के बोलने का अंदाजा ऐसा था कि इन दोनों की हंसी निकल गई, क्योंकि वो इस घर में सब जानते थे कि साइम और आयत की कोई खास दुश्मनी है। इन दोनों के हंसने पर नाराज निगाहों से आयत ने देखा। यार देखो, अब तुम नामुमकिन बात करोगी तो हंसी तो आएगी ना, महरम ने फिर हंसते हुए कहा। अच्छा, सब कुछ छोड़ो, आओ तुम्हें क्या समझना है वो मैं तुम्हें समझा दूं। इसके बाद डिनर करने चली जाओ आज तुम। महरम ने इसे टालते हुए डील पक्की की और इसे समझाते ही दम लिया। अच्छा, अब मैं नीचे जा रही हूँ, तुम दोनों भी आ जाओ। महरम इन दोनों को ताकीद करते हुए नीचे चली गई। अस्सलाम वालेकुम अंकल आंटी, तबीयत कैसी है आप दोनों की? और तुम कैसी हो हिजाब? आयत ने सबसे खुश दिली से पूछा। तहरीम बेगम को तो बाकायदा गले लग गई। हमारी बेटी कितने दिनों के बाद आई है, तहरीम बेगम ने आयत को प्यार करते हुए कहा। साइम ने एक उचटती निगाह आयत के ऊपर डाली और दोबारा खाने में मसरूफ हो गया। सामान साहब से बाकी घर वालों का हाल दरियाफ्त करना शुरू हो गए। इसी तरह सबने हंसी खुशी डिनर किया। डिनर के बाद सब बातों में मसरूफ थे कि मोबाइल की रिंगटोन ने आयत को अपनी तरफ मतवज्जा किया। ओके अंकल आंटी, अब मैं चलती हूँ, ड्राइवर अंकल आ गए हैं बाहर। अल्लाह हाफिज, सुबह मिलते हैं यूनिवर्सिटी में। एंड थैंक्स टू मेहरम आपी। आयत इन सबको मिलते हुए बाहर की तरफ चल दी। मामा, अब हम निकल रहे हैं, चलो। हिजाब तुम्हें मैं रास्ते में छोड़ दूंगी, आज भाई जल्दी चले गए हैं। महरम आप भी जल्दी आ जाएं आप भी। अगले दिन नाश्ते के बाद अज़ा हिजाब और महरम को कहती बाहर चलेगी, क्योंकि आज इनका इम्पोर्टेंट लेक्चर था, वो जो गलती से भी छोड़ नहीं सकती थी। हाँ हाँ, तुम गाड़ी में बैठो, मैं बस आ गई, मामा से कुछ कहना है मैंने। महरम अज़ा को कहती किचन की तरफ चली गई। अच्छा मामा, हम निकलते हैं, अब अपना ख्याल रखना, वापसी पर हमें देर हो जाएगी, आपको बताया था ना कि आज मॉल जाना है। महरम तहरीम बेगम को हंसती हुई बार की तरफ चली गई। वैसे परसों क्या दिन है? गाड़ी में बैठकर हिजाब ने मसनूई तजस्सुस से बात का आगाज किया, क्योंकि वो पता करना चाह रही थी कि किसको इसकी बर्थडे याद है, किसको नहीं। क्या दिन है? अज़ा ने लापरवाही से कहा, जबकि अज़ा के इस तरह लापरवाही से पूछने पर हिजाब का दिल चाहा कि इसका सर फाड़ दे। आप ही बताएं, क्या स्पेशल है? आपकी बार हिजाब ने महरम की तरफ रुक किया, जैसे इसे यकीन था कि महरम इसका भरम नहीं तोड़ेगी। परसों मंगल है, वो हर हफ्ते आता है। इसमें इतनी सोचने वाली क्या बात है? बहरम ने मस्तूल हैरानगी से इजहार किया, जैसे किसी बात का कोई इल्म ही ना हो। अच्छा, फिर कुछ नहीं होगा। हिजाब ने मुंह बसोड़कर विंडो की तरफ मुंह कर लिया, वरना अंदर ही अंदर वो इनकी भूल जाने पर तलमला रही थी। जबकि हिजाब के इस तरह मुंह बनाने पर इन दोनों ने बहुत मुश्किलों से मुस्कुराहट जब्त की। इन्हीं बातों के दरमियान हिजाब को कॉलेज छोड़कर इन्होंने यूनिवर्सिटी की राह ले ली। वो अपने ऑफिस में कोई फाइल पढ़ने में मसरूफ था जब बाहर से अजीब सा शोर सुनकर इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। लेकिन बाहर जाकर वो जो चीज माज देखने को मिली वो इसका खून खुला देने के लिए काफी थी। कैसा शोर मचाया हुआ है यहाँ पर? मिस प्रीशिया क्यों रो रही हैं? इसको देखकर जो दिल को सुकून मिला था, लेकिन अब इसका रोना देखकर दिमाग घूम ही गया। वो सर, ये पता नहीं कहाँ से आ गई। मैंने तो बस इतना कहा था आप गलत जगह आ गई हैं, क्योंकि आज से पहले ने नहीं देखा था। मास की सेक्रेटरी ने प्रीशिया को ऊपर से नीचे देखते हुए इसके हिजाब को निशाना बनाते हुए हकारत से कहा।
परीक्षा के हिजाब करने की वजह से वो इसे कोई कमतर और गरीब घराने की समझ रही थी, क्योंकि आज तक यहाँ पर जॉब के लिए जो भी आया था वो सब तमाम मेकअप और फैशन करके आती थी। जबकि मास को तो रानिया के देखने के अंदाज पर आग ही लग गई। अगर अभी रानिया को इल्म होता ना कि परीक्षा किस घराने की लड़की है, तो 100 दफा अपने आप को जरूर कोसती। अपनी जबान को लगाम दो, आइंदा किसी की वर्कर के साथ आपको इस तरीके से बात करते हुए ना देखूं। और आपको कोई हक नहीं है किसी की ड्रेसिंग को आप निशाना बनाएं, क्योंकि अगला इंसान भी फिर आपकी ड्रेसिंग को निशाना बनाएगा। मास ने इसकी टाइट जीन्स और शॉर्ट शर्ट पर तंज किया। बी इन योर लिमिट्स एंड से सॉरी टू हर। बट सर, मैंने आई सेड से सॉरी टू हर। रानिया के कुछ बोलने से पहले ही मास ने सख्त अंदाज में से वार्न किया। सॉरी। रानिया ने बड़े जब्त से सॉरी कहा और प्रीशा से घूर कर जैसे जिंदा निकल जाएगी। और आप मिस परीक्षा जल्दी से मेरे ऑफिस में आए। मास परीक्षा की रोई रोई आंखों से नजरें चुराते हुए अपने ऑफिस की तरफ चल दिया। परीक्षा ने भी मास की तायद की, जिनके पीछे रानिया सबके सामने अपनी इतनी बेइज्जती पर तलमलासी रह गई। आप ऐसी ही छोटी छोटी बातों पर रोती रहेंगी तो जॉब नहीं कर पाएंगी। यहाँ तो आए दिन कुछ नया फैशन करना पड़ता है, लोगों को काम है यही। आपकी ड्रेसिंग हर चीज को निशाना बनाना, लेकिन ये आप पे है कि आप इसे कैसे बर्दाश्त करते हैं। आप यहाँ दुपट्टा गले में लें या सर पे, ये लोगों की हर चीज पर तनकीद करती है। थोड़ा बहादुर बने आप। मास जो परीक्षा के अंदर आते ही साथ ही बोलना शुरू हुआ और बोलता ही चला गया, जबकि मास के बोलने पर परीक्षा के रुके हुए आंसू फिर से बहना शुरू हो गए। मैं ऐसी नहीं हूँ, पता नहीं कैसे मुझे समझ में नहीं आ रहा। परीक्षा आंसू साफ करते हुए वजाहत से बोली। वैसे मुझे नहीं पता था कि मेरे सामने इतना बोलने वाली दूसरों के सामने आंसू बहाना शुरू कर देगी। मास को प्रीशा की इस तरह बोलने पर अपने रवैये का एहसास हुआ तो अब की बार शरारत से बोला, जबकि मास की बात पर परीशा ने मुंह बसोड़ा। ओके, लास्ट टाइम मैं आपसे ये कह रहा हूँ, बी कॉन्फिडेंट इन योरसेल्फ व्हाटएवर यू आर। मास ने संजीदगी से कहा। ओके सर, आइंदा मैं ख्याल रखूंगी। मास की बातों पर परीक्षा को थोड़ा हौसला हुआ, इसलिए एतमाद से बोली। गुड, चलें आप अपनी जगह पर जाएं, मुझे ये फाइल पढ़कर खास खास पॉइंट बताएं। मास ने इसके मूड के पेश नजर से इसे काम बेहतर से समझाया ताकि ये बातें इसके जहन से निकल जाएं। ओके सर। परीक्षा ने मुस्कुरा कर कहा। ऑफिस से बाहर जाने लगी, फिर इसे कुछ याद आने पर पलटी। वो, मास सर, आज ना मुझे जल्दी जाना है। तो क्या मैं जा सकती हूँ? परीक्षा आंखें निपटाते हुए बोली। मोहतरमा, आज आपका यहाँ दूसरे से तीसरा दिन है, आपको जल्दी जाने की पड़ गई। मास ने इसे घूरते हुए बोला। दे देना इजाजत। मेरा क्या है, मैं जमान अंकल से पूछ लूंगी। आई एम श्योर वो मुझे मना नहीं करेंगे, वही तो कंपनी के ऑनर हैं। परीक्षा अपनी पुरानी टून में वापस आते हुए बोली। ओके, लेकिन ये फर्स्ट टाइम है इसलिए जाने दे रहा हूँ। माज इसे इजाजत देते ही मुबादा वो सच में बुरे पायना के पास चली गई, क्योंकि इसके पास जाने का मतलब माज की क्लास जो वो बर्दाश्त नहीं कर सकता था। ओके सर, थैंक यू सर, परीक्षा शरारत से कहते हुए बाहर चली गई, जबकि पीछे माँ सर झटक कर हंस दिया। महरम यूनिवर्सिटी के गेट के पास खड़ी अज़ा का इंतजार कर रही थी जब इसे अज़ा आती हुई दिखाई दी। लेट आ जाना था, पता भी है कि मॉल जाना था, लेकिन नहीं, तुम्हें खाने से फुर्सत मिले तो मेरी बात सुनो ना। महरम ने इसके पहुंचते ही से जबरदस्त किस्म की झाड़ पलाई, हालांकि वो जानती थी कि इस डांट का अज़ा पर कोई असर नहीं होने वाला। आपको कैसे पता चला कि मैं खा रही थी? कहीं कोई कैमरे तो नहीं फिट करवा दिए? अज़ा अपनी अजली लापरवाही से बोली, जिसे देखकर महरम तासुब से सर हिलाकर रह गई। चलो अब आगे, बहुत देर हो गई है, महरम कहते हुए गाड़ी में बैठी। अच्छा, आपकी कल के लिए क्या प्लान है? इनवाइट किसे किसे करना है? अज़ा गाड़ी में बैठते हुए बोली। ये तो मुझे नहीं पता, इस चीज का होल्ड मैंने भाई को दे दिया है, आप इतनी टेंशन में नहीं ले सकती। मुहर्रम पानी पीते हुए बोली। इन्हीं बातों के दरमियान वो लोग मॉल पहुंच गए। मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था क्या लेना है। अज़ा मुंह बनाते हुए इधर उधर देखने हुए बोल दी। तुम ऐसा करो, यहाँ देखो, मैं सामने शॉप पर भाई के लिए कुछ देख कर आती हूँ। महरम अज़ा को बोलते हुए दुकान से बाहर निकल गई, जबकि पीछे अज़ा अपने लिए ड्रेस देखना शुरू हो गई थी। भाई, मैंने आज सही शॉपिंग करनी है। अफान के साथ आओ तो वो तो रो रो के कुछ लेकर देता है। आपके साथ काफी टाइम के बाद, इसलिए आप मुझे रोकेंगे नहीं। प्रीशिया अजलान के हाथ में हाथ डाले बड़ी चालाकी से अपनी शर्तें मनवा रही थी। अजलान, जो कि अपनी जरूरी मीटिंग कैंसिल करके प्रीशिया के साथ शॉपिंग के लिए मॉल आया। प्रीशिया की इस तरह बोलने पर दोनों आबरू चुकाए से देखा। भाई, अब ऐसे तो ना देखे। मैं फिर भी बाज नहीं आने वाली। वहां याद आया हिजाब के लिए गिफ्ट भी लेना है।
کل جانا ہے نا ہم نے زمان انکل کی طرف، سائم بھائی کا فون آیا تھا، ڈیڈ کو آپ گھر نہیں تھے تو انہوں نے ڈیڈ کو کہہ دیا تھا کہ پریشیا اذلان کو تفصیل بتاتے ہوئے بولی کیونکہ کوئی بھی کام ہو سائم زیادہ تر اذلان کو ہی فون کرتا ہے، یونیورسٹی میں اذلان سائم کا سینئر رہا ہے، اس لیے اس کی اذان کے ساتھ بہت اچھی دوستی تھی۔ اچھا آپ جلدی کریں، جو دیکھنا ہے دیکھیں، میں عفان کے لیے شرٹ دیکھ لوں ورنہ اس کا منہ آپ کو پتہ ہی ہے پھر، اذلان ہنستے ہوئے بولا تو پریشیا نے بے ساختہ اس کی نظر اتاری کیونکہ وہ زیادہ تر سنجیدہ ہی دیکھتا تھا اور خود بھی ہنسنے لگ گئی۔ اوکے بھائی میں وہاں سامنے جاتی ہوں، پریشیا سامنے دکان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی، اس دکان کی طرف چل دی جبکہ اذلان جو اپنے دھیان میں فون میں بیزی چل رہا تھا، جب سامنے آتے انسان پر زوردار ٹکر کے نتیجے میں اس کا موبائل زمین پر گر گیا۔ محرم جو تحریم بیگم سے فون پہ اپنی واپسی کا بتا رہی تھی، زوردار تصادم کی وجہ سے لڑکھڑا کر پیچھے کی طرف گرنے لگی، لیکن بر وقت دو مضبوط ہاتھوں نے محرم کو سہارا دیا۔ تصادم اس قدر زور کا تھا کہ محرم کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا آ گیا۔ ہیلو مس آپ ٹھیک ہیں؟ اذلان اپنے سامنے موجود چھوٹی سی لڑکی کی طرف پیشانی سے متوجہ ہوا جو دکھنے میں 21-22 سال کی لگ رہی تھی۔ اس کی ورزش جسم کے آگے وہ ایک چھوٹی سی نازک سی لگ رہی تھی، لیکن چہرہ نیچے ہونے کی وجہ سے اسے دیکھ نہیں پایا۔ لیکن جیسے ہی محرم نے اپنا چہرہ اٹھایا، اذلان اپنی جگہ ساکت رہ گیا۔ پیچ کلر کا سوٹ پہنے، دوپٹہ سر پر سلیقے سے اوڑھے، گوڑا شفاف شادابی چہرہ، گلابی ہونٹ، تھوڑی پہ چمکتا سیاہ تل، ناک پر موجود نوز پن جو اس کے معصوم چہرے پر اور بھی زیادہ جچ رہی تھی۔ ہمیں تو ان کی سادگی لے ڈوبی حسن کیا ہوتا ہے میرے خدا جانے۔ وہ محبوب سا اسے دیکھ رہا تھا جب محرم کی آواز پہ سے ہوش آیا۔ ایکسکیوز می، سوری آپ کو کہیں لگی تو نہیں؟ وہ ایکچولی میں فون پہ بات کر رہی تھی تو پتہ نہیں لگا، محرم جھٹکتے ہوئے اپنے بازو چھڑواتے ہوئے معذرت خواہ لہجے میں بولی۔ اس کے بولنے کے انداز پر اذلان کو اعتراف کرنا پڑا کہ اس سے زیادہ معصوم لڑکی اس نے آج تک دیکھی ہی نہیں، لیکن جلدی اس نے اپنی نظروں کا زاویہ بدل لیا۔ نو آئی ایم سو آپ کو کہیں تو نہیں لگی؟ اذان اپنے مخصوص سنجیدہ مگر سرد انداز میں بولا۔ نہیں تھینکس یو۔ محرم اس کے رویے پر پریشان ہوتے، نظریں جھکاتے، ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ بولتے ہوئے وہاں سے چلی گئی، جبکہ اذلان کی نظروں نے اسے دور تک اس کا پیچھا کیا۔ سب کھانے کی ٹیبل پر بیٹھے کھانا کھاتے ہوئے باتیں کرنے میں مصروف تھے۔ کسی نے ڈور بیل بجائی، یوں کہنا زیادہ بہتر ہوگا کہ پکڑ ہی لی جیسے اس نے کہیں بھاگ کر جانا ہے۔ اندر بیٹھے لوگوں کی توجہ دروازے کی طرف ہوئی۔ مسز قریشی نے پریشان ہوتے ہوئے کہا، اس وقت کون آ گیا، اللہ خیر کرے۔ مسز آپ پریشان نہ ہو، میں دیکھتا ہوں، مسٹر قریشی یہ کہتے اٹھے اور دروازے کی طرف چل دیے۔ بار بار آپ میں دیکھتی ہوں، کہہ کر آیت نے ڈائننگ ٹیبل سے چھری اٹھائی، دروازے کی طرف احتیاط سے جانے لگی۔ پیچھے اتنی پریشان حالت میں بھی مسٹر اور مسز قریشی مسکرا دی۔ اس لڑکی کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ ساتھ ہی مسٹر قریشی اس کے پیچھے چلنے کے لیے مڑے۔ دروازے پر پہنچتے سے پہلے کہ آیت کی زوردار چیخ سارے گھر میں گونجتی، وہ دونوں دروازے پر جلدی سے پہنچے، لیکن وہاں جو منظر دیکھا اسے دیکھتے ہی مسز قریشی کی آنکھوں میں پانی جمع ہونا شروع ہو گیا۔ وہ حیرت اور صدمے کی کیفیت میں سامنے کا منظر دیکھ رہی تھی جب مسٹر قریشی نے ان کے کندھے پر بازو پھیلاتے ہوئے انہیں اپنے حصار میں لیا۔ برخوردار بہن سے مل لیا ہو تو یہاں بھی نظر کر لو اپنی۔ ایان جو آیت کو سینے سے لگائے کھڑا اسے رونے سے باز کرا رہا تھا، باپ کی آواز پر ان کی طرف آ کر ان سے ملا، اپنی ماں کا ماتھا چوما اور آنسو صاف کرتے ہوئے چپ ہونے کو کہا۔ اوہو بس کر دینا، آپ دونوں نے کتنا رونا ہے، اب تو میں آ گیا ہوں۔ ایان ان کو روتے دیکھتے ہوئے بولا اور دونوں روتے ہوئے بھی مسکرا دی۔ تم نے تو ہفتے کو آنا تھا، آج پھر؟ مسٹر قریشی آنسو صاف کرتے ہوئے بولے، اوہو ماما جان، آنا میں نے ہفتے کو ہی تھا، لیکن پھر سوچا کیوں نہ میں آپ کو سرپرائز دے دوں، تو بتائیں کیسا لگا میرا سرپرائز؟ ایان اندر کی طرف چلتے ہوئے ماں کو حصار میں لیتے ہوئے بولا، بہت برا لگا، عجیب مخلوق ہو، ڈرا دیا ہم کو، اب پوچھتے ہو کیسا لگا، ادھر آؤ بتاتی ہوں تمہیں۔ آیت ان سب سے پہلی بار بولی تھی۔ اچھا بس کرو، جا کر اپنا منہ دھو کر چڑیل لگ رہی ہو بالکل، ایان نے اس کا مذاق بناتے ہوئے کہا کیونکہ رونے سے سارا کاجل پھیل کر آیت کے منہ پر نشان چھوڑ چکا تھا۔ بابا دیکھے نا اسے، نہیں کرو ان کی میری بیٹی کو تنگ، مسٹر قریشی نے ایان کو کہتے ہوئے ہنسے۔ آپ بھی ہنس رہے جائیں، میں ناراض ہو گئی، تبھی مانوں گی جب آپ شاپنگ پر مجھے لے کر جائیں گے۔ ناراض ہوتے ہوئے آیت نے حل بھی بتا دیا۔ اوکے بابا لے کر جائیں گے، آپ مان جائیں آپ، مسٹر قریشی نے مسئلے کا حل ختم کر دیا۔ اوہو
یاد آیا حجاب کی برتھ ڈے ہے کل، تو ہم سب نے جانا ہے۔ اوکے، تو میں اس کے لیے گفٹ بھی لینا ہے، آیت نے جیسے اطلاع دی تھی۔ آیت ہی کہتے ہوئے وہ ایان سے مخاطب ہوئی، نہیں بابا، آج ہی آیا ہوں، میں ریسٹ کروں گا، کل میں نے اپنے دوست کی طرف جانا ہے، آپ لوگ چلے جائیے گا۔ ایان نے اپنا پلان بتا دیا۔ ٹھیک ہے، پھر ہم سب چلے جائیں گے، آپ دوست سے مل لیجیے گا۔ مسٹر قریشی نے بات میں حصہ لیا۔ اوکے ماما جان، آپ مجھے کھانا دیں، بہت بھوک لگی ہے۔ ایان صاحب کی تو فرمائش لسٹ شروع ہو گئی تھی۔ ہوتی بھی کیوں نہ، اتنے ٹائم کے بعد ماں باپ سے بہن سے ملا تھا، انہیں سب باتوں میں ان سب نے کھانا کھایا اور ایان ریسٹ کرنے کے لیے اپنے کمرے کی طرف چل دیا۔ ازا، کچھ پسند کیا تم نے یا نہیں؟ محرم شاپنگ بیگ کو سائڈ پر رکھتے ہوئے اپنے دھیان میں بولی۔ کیسی ہو محرم؟ پریشے کی نظر محرم پر پڑی تو خوش دلی سے بولی، اوہ پریشے آپ، واٹ اے پلیز سرپرائز۔ میں ٹھیک، آپ بتاؤ، کتنے عرصے بعد ملے ہیں نا، جاب کیسی جا رہی ہے؟ محرم تو پریشے کو ازا کے ساتھ دیکھ کر سرپرائز ہی ہو گئی۔ ہاں، میں بھی آج شاپنگ کے لیے آئی تھی بھائی کے ساتھ، ویسے بھی کل ملاقات ہونی تھی، ہماری جاب بھی اچھی جا رہی ہے، اور تمہارے کزن صاحب، پریشے شاپنگ ہو گئی آپ کی؟ اس سے پہلے کہ وہ بات مکمل کرتی، اذلان نے وہاں کر اسے مخاطب کیا، جی بھائی بس آ گئی، یہ دیکھیں مجھے کون ملا بھائی۔ محرم، ازا، زمان انکل کی بیٹیاں، آپ ان سے بہت کم ملے ہیں نا؟ پریشے نے خوشی سے اذلان کی طرف متوجہ کیا۔ لیکن جیسے ہی دونوں کی نظروں کا تصادم ہوا، دونوں نے آنکھوں میں حیرانگی آئی، کیونکہ اس سے پہلے پریشے اور عفان کے بڑے بھائی کو دیکھا تھا۔ عفان سے تو یونیورسٹی میں بات چیت ہو جاتی تھی، پریشے بھی ابھی ہی یونیورسٹی سے پڑھ کر نکلی تھی، تو اس لیے ان دونوں سے اچھی خاص بول چال تھی۔ السلام علیکم۔ محرم تو سلام کر کے آگے بڑھ گئی، جبکہ ازا اپنی عادت کی وجہ سے چپ نہ رہ پائی۔ آپ کیسے ہیں بھائی؟ میں تو آپ کو پہلی دفعہ دیکھ رہی ہوں، مجھے لگ رہا ہے آپ اتنے ہینڈسم ہیں کہ تھوڑی سی خوبصورتی اپنے بھائی کو بھی دے دیتی۔ ازا تو جوش میں شروع ہو گئی، لیکن آخری بات بڑبڑانے والے انداز میں بولی۔ محرم جو اس کے ساتھ کھڑی سن رہی تھی، اس بات پر محرم نے زبردست قسم کا ٹوک دیا۔ میں بالکل ٹھیک، آپ کیسی ہیں بتائیں؟ اذلان اپنے مخصوص سنجیدہ انداز میں بولا۔ جی میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ اتنا کم بولتے ہیں کیا؟ ازا کی زبان بھر کھجلی ہوئی، جی، جبکہ سارم کے ایک لفظی جواب پر ازا اپنا منہ سا بنا کر رہ گئی۔ چلیں پریشے، دیر ہو رہی ہے مجھے۔ اذلان نے ایک نظر محرم کو دیکھ کر پریشے سے مخاطب کیا، جی بھائی آپ چلیں، بس میں آئی۔ پریشے کاؤنٹر کی طرف مڑی، اذلان ان دونوں کو الوداع کلمات کہہ کے اپنی گاڑی کی طرف چل گئی۔ بندہ اتنا سڑی مرچ بھی نہ ہو ویسے، محرم نے منہ بسوڑتے ہوئے کہا۔